बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका, चीन के बाद अगर दुनिया में कोई ताकतवर तरीन मुल्क है जिसकी इकानमी बहुत स्ट्रांग है, इतनी स्ट्रांग है कि सबसे ज़्यादा पूरे यूरोप से एक्सपोर्ट जो कोई मुल्क करता है वो जर्मनी है। जर्मनी की जो इकानमी है वो 4 ट्रिलियन अरब डॉलर के बराबर है और 4 अरब ट्रिलियन डॉलर तक इसको पहुँचाने में इन गैर मुल्कियों का जर्मनी की मईशत में बहुत बड़ा हाथ है। जर्मनी के जो अफरादी क़ुव्वत के वज़ीर हैं उन्होंने जो पीछे बयान दिया था, उन्होंने कहा था कि हमें हर साल 4 लाख और हुनरमंद अफराद मज़ीद हर साल चाहिए जो कि जर्मनी की मईशत को तेज़ चलाने में मददगार साबित हों। अब 4 लाख अफराद उनको हर साल नहीं अभी तक मिल रहे। वो जो लोग भी इमिग्रेशन के लिए, अज़ाइलम के लिए आते हैं तो कोशिश करते हैं उनमें से अच्छे लोगों को वो सिलेक्ट करके रख लें, या जर्मनी अपने हिस्से में सबसे ज़्यादा लोगों को अज़ाइलम या सियासी पनाह मुहैया कर रहा है। उसकी वजह ये नहीं है कि वो लोग बहुत अच्छे हैं, उसकी वजह ये है कि उनको अफरादी क़ुव्वत चाहिए। अब इस सिलसिले में उन्होंने मुख्तलिफ प्रोग्राम चलाए हुए जिसमें ब्लू कार्ड है, स्किल्ड वर्कर है। एक प्रोग्राम जिसका मैं आज जिक्र करने जा रहा हूँ वो ये है कि जर्मनी ने एक जॉब सीकर वीज़ा का प्रोग्राम भी चला रहा है। जॉब सीकर वीज़ा नाम से ज़ाहिर है कि आप जॉब तलाश करने के लिए जर्मनी जाते हैं, उसके लिए आप वीज़ा लेते हैं 6 महीने का। उस 6 महीने का वीज़ा लेके आप जर्मनी जाते हैं और जर्मनी में जाके आप काम ढूंढते हैं ताकि आपको इस 6 माह के अरसे के दौरान में काम मिल जाए। लेकिन जब आप वीज़ा अप्लाई करने जा रहे हैं तो आपके पास बेसिक क्वालिफ़िकेशंस कुछ होनी चाहिए ताकि आपको ये यकीन हो कि जब आप वहाँ पे जाएंगे जर्मनी में तो आप 6 महीने के अंदर जॉब तलाश कर लेंगे। इस सिलसिले में जर्मनी वाले जब एम्बेसी वाले भी आपको वीज़ा देते हैं तो वो भी आपकी क्वालिटीज़ को देखते हैं कि आप कितना पढ़े हुए हैं, सारी चीज़ें आपकी देख के तब वो आपको वीज़ा इशू करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि जर्मनी का 6 महीने का वीज़ा आपको मिल सकता है अगर आपकी क्वालिफ़िकेशंस अच्छी हों। मैं बाद में हर चीज़ पे स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करता जाऊंगा। तो अब किस किस मुल्क को चाहिए जर्मनी का जॉब सीकर वीज़ा? यूरोपीय यूनियन में जिनके पास नेशनलिटी उड़ रहा है उनको ये बिल्कुल भी नहीं चाहिए। वो सिंपल जर्मनी जाके तो जॉब तलाश कर सकते हैं, उनके लिए प्रॉब्लम नहीं है। उसके अलावा अगर आप में से किसी के पास ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, साउथ कोरिया, इसराइल, जापान, कनाडा और यूएसए की नेशनलिटी है तब भी आपको यही वीज़ा नहीं चाहिए। अगर आपका ताल्लुक पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल या किसी दूसरे मुल्क से है तो आपको जर्मनी का जॉब सीकर वीज़ा चाहिए और जॉब सीकर वीज़ा के लिए आपने अप्लाई करना है। उसके लिए जो सबसे पहली चीज़ है कि उसके लिए कौन कौन से लोग जो जर्मनी के जॉब सीकर वीज़ा को ले सकते हैं, उन्होंने कुछ मिनिमम रिक्वायरमेंट्स बनाई हैं जर्मन गवर्नमेंट ने। इस मिनिमम रिक्वायरमेंट्स को अगर आप फिल आउट करते हैं तो आपको ये वीज़ा मिल सकता है। उसमें जो सिंपल चीज़ है कि आपके पास 18 ईयर से आप अबव हों, आपके पास क्वालिफ़िकेशन होनी चाहिए। क्वालिफ़िकेशन का मतलब है कि वो बैचलर या मास्टर डिग्री आपके पास लाजमी होने चाहिए। अगर आपके पास बैचलर से नीचे डिग्री है तो वो वोकेशनल ट्रेनिंग जो आपने की हुई है वो एक्सेप्टेबल हो सकती है। अदरवाइज मिनिमम डिग्री जो है वो बैचलर होनी चाहिए। ये बैचलर डिग्री भी जो जर्मन के कवानीन के मुताबिक वो एक्सेप्ट करेंगे इसको, वो बैचलर डिग्री होनी चाहिए। बाज़ यूनिवर्सिटी में पाकिस्तान के जो बैचलर डिग्री 14 साल या 15 साल के पढ़े होते हैं उनको वो 12 साल कंसिडर करते हैं। तो ये चीज़ आप इसको सोच लें। फिर दूसरा, चूँकि वो जॉब सीकर वीज़ा आपको दे रहे हैं तो वो चाहते हैं कि जो आदमी आ रहा है जॉब तलाश करने के लिए इसके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। ये नहीं कि एक आदमी सिर्फ 14-15 जमातें पढ़े या मास्टर किया और वो जर्मनी आ जाए कि मैं जॉब तलाश करता हूँ, वो थोड़ा सा मुश्किल है। जो सेकंड रिक्वायरमेंट लगाई उन्होंने कहा जी 5 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास। अगर आपके पास बैचलर या मास्टर डिग्री है प्लस 5 साल का एक्सपीरियंस है। अगर आपने बैचलर मास्टर डिग्री नहीं है लेकिन अगर आपने डिप्लोमा या वोकेशनल ट्रेनिंग की हुई है फिर भी आपके पास 5 साल का होना चाहिए। लेकिन वो अगर आपने वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ा हुआ है और आपके पास 5 साल तजर्बा भी है, इसके साथ आपको जर्मन लैंग्वेज भी आनी मस्ट है, B1 लेवल कम अज़ कम। लेकिन मास्टर में या बैचलर डिग्री में
وہ جرمن لینگویج کو نہیں مانگتے. اگر آپ کے پاس جرمن لینگویج آپ سیکھ کے ساتھ جاتے ہیں تو یہ سمجھ لیں کہ انٹرویو میں جب آپ کا ویزے کے لیے انٹرویو ہوگا تو یہ آپ کے لیے ایک پلس پوائنٹ ہوگا کہ اس میں آپ ان کو کیس آفیسر کو, جو ویزا آفیسر ہوتا ہے, اس کو آپ کنونس کر سکتے ہیں کہ آپ نے اتنی تیاری کی ہوئی ہے کہ آپ باقی ریڈی ہیں کہ آپ جرمن مارکیٹ میں جا کے اپنے لیے جاب تلاش کر سکتے ہیں. جو اس کے بعد چیز ہے وہ فائنینشیل اسٹیبلٹی مانگتے ہیں کہ آپ کے پاس اتنے پیسے ہونے چاہیے کہ آپ 6 مہینے جرمنی میں جا کر رہائش رکھ سکیں, وہاں پہ اپنا آپ خرچہ چلا سکیں. تو یہ اب کتنے پیسے ہونے چاہیے؟ یہ 6 سے لے کے 10,000 یورو تک آپ کے پاس تقریباً ہونے چاہیے اور آپ کے بینک میں موجود ہونے چاہیے تاکہ آپ ان کو دکھا سکیں کہ آپ کے پاس یہ پیسے موجود ہیں اور آپ ان پیسوں کے ذریعے اپنے 6 مہینے میں جب تک آپ جاب تلاش کر نہیں لیتے وہاں پہ آپ اس طریقے اپنا گزارا کر سکتے ہیں. اب اس میں آپ نے ویزا لینا کیا طریقہ کار اس کا ہے یا اس کی فردر جو ریکوائرمنٹس ہے یہ کون سی ہے؟ آپ نے امبیسی میں اپنی اپوائنٹمنٹ لینی ہے. میں امبیسی کی ویب سائٹ کا نمبر جہاں سے آپ کو اپوائنٹمنٹ مل سکتی ہے اسلام آباد میں اس کی ویب سائٹ اسکرین پہ لکھ رہا ہوں اور میں نیچے بھی ڈسکرپشن میں بھی لکھ دوں گا. وہاں پہ بھی کلک کر کے تو آپ امبیسی کی ویب سائٹ پہ جا کے آپ چیک کر سکتے ہیں کہ آپ ان سے اپوائنٹمنٹ کب لے سکتے ہیں. آپ نے ان سے فارم لے کے تو فارم فل کرنا ہے. جو ریکوائرمنٹس ہے فارم فل کرنے کے بعد جو فوٹو انہوں نے کہے ہیں وہ فوٹو آپ نے ان کو دینے ہیں. بایو میٹرک اسپیسیفکیشن اس کی ساری ہونی چاہیے. آپ کے پاس ہیلتھ کی انشورنس مسٹ ہونی چاہیے کیونکہ یورپ میں تقریباً ہر ملک میں ہیلتھ کی انشورنس لازمی ہوتی ہے. اس کے بعد آپ کے پاس بینک سٹیٹمنٹ میں پتہ ہونا چاہیے کہ بینک سٹیٹمنٹ میں بیان ہونا چاہیے کہ آپ کے پاس بینکس میں کتنے پیسے پڑے ہوئے اور آپ 6 مہینے تک, جس طرح میں نے پہلے کہا کہ 6 سے 10,000 یورو کم سے کم ہونا چاہیے تاکہ آپ پروف دے سکیں کہ آپ کرنا چاہ رہے ہیں. اس کے بعد جو مین چیزیں آتی ہیں آپ کی جو ڈگری ہیں وہ ساری ساتھ ہونی چاہیے آپ کے, اور ڈگریاں جو بڑی ڈگری سے لے کے اوپر اور اس سے نیچے تمام ڈگریاں آپ کی ہونی چاہیے. جس جگہ پہ آپ نے کام کیا ہوا ہے, جس کمپنی کے اندر آپ نے ایکسپیرینس 5 سال کا پیچھے آپ کر رہے ہیں 5 یا 10 سال کا جو بھی ایکسپیرینس آپ کے پاس ہے وہ اس ایکسپیرینس کے آپ کے پاس لیٹر ہونا چاہیے, اس کمپنی کا نام وغیرہ ہر چیز اس میں ہونا چاہیے تاکہ وہ جب وہ ویریفیکیشن کرنے میں آئیں تو وہ ویریفیکیشن اس کو آرام سے کر سکیں. اس میں 2 نمبر کا کوئی امکان نہیں ہے جو ہم لوگ سوچتے ہیں کہ جی ہم ایکسپیرینس لیٹر بنوا کے ہم جمع کروا دیں گے تو ہمارا کام ہو جائے گا. یہ چیز نہیں ہوتی اس میں. اس کے بعد وہ سی وی آپ جب اپلیکیشن دیتے ہیں ویزا کے لیے تو اس کے ساتھ آپ کی سی وی ہونی چاہیے. سی وی میں آپ کو ہر وہ چیز لکھی ہونی چاہیے جو آپ کے پاس کوالیفیکیشن ہے, جو آپ کے پاس ایکسپیرینس ہے, جو آپ کے پاس ٹوٹل ڈیٹیل ہے. اس سی وی کے ساتھ آپ نے ایک کور لیٹر لگانا ہے. جتنے بھی پڑھے لکھے سارے ان کو معلوم ہے کہ کور لیٹر کیا ہوتا ہے. اس کور لیٹر میں آپ نے 1 to all اپنی ہر چیز کو ڈسکرائب کرنا ہے تاکہ ویزا آفیسر جو ہے وہ آپ کو جب کور لیٹر پڑھے تو اس کو پتہ چل جائے کہ وہ کس آدمی سے بات کر رہا ہے اور وہ آدمی کتنے پانی میں موجود ہے. جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ اکیڈمک کوالیفیکیشن ہے, اگر آپ یہ ساری چیزیں کلیئر کر لیتے ہیں اور انٹرویو ہو جاتا ہے تو آپ کا سب سے آخری چیز ہے وہ آپ سے ویزا کی فیس لیں گے جو کہ $75 ہے. نارملی ویزا کی فیس تھوڑی کم ہے میرے حال میں, لیکن چونکہ یہ لانگ ٹرم ویزا ہے 6 مہینے کا تو اس کی $75 اس کی فیس اندر رکھی ہوئی ہے.